समझो दोबारा देसी तरीके से, एक बंदा 5 टाइम नमाज पढ़ता है, एक बंदा रोजा रखता है, एक बंदा बाशरा दाढ़ी रखता है, एक बंदा इस्लामी कपड़े पहनता है, एक बंदा वक्त पर ज़कात देता है, एक बंदा पंचगाना नमाज मस्जिद में पढ़ता है, चंदा भी बहुत ज्यादा देता है, मौलवियों की खिदमत भी करता है और उसका पैजामा भी टखनों से ऊंचा रखता है, लेकिन वो अपने माँ बाप से बदतमीजी करता है, वो राहगीरों के सलाम का जवाब नहीं देता, वो बीवी के मुंह पर थप्पड़ मारता है, वो अपने बच्चों पर जुल्म करता है, वो पड़ोसियों के ऊपर नाजायज हुक्मरानी करता है। तो अब ये पैजामा टखनों की बजाय घुटनों पर भी कर लेगा तो इस्लाम को उससे कुछ लेना देना नहीं है। जब शरीयत की रूह को कत्ल कर दिया गया, रूह का कत्ल कर दिया जब शरीयत की, तो मसला खत्म हो गया। अब कुछ नहीं, ये ऊंचे या नीचे कुछ नहीं, ये उस वक्त तक ऊंचा रहेगा, फायदेमंद होगा जब मिजाज में आजिज़ी होगी, मिजाज में इनकसारी होगी, मिजाज में नरमी होगी। अगर पैजामा ऊंचा करने के बाद भी मियाँ जी अकड़ कर चलते हैं और नीचे नहीं देखते तो फिर इनका कोई फायदा मिलने वाला है नहीं। प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है मस्जिद बनाओ। कुरान ने कहा मस्जिद वो लोग बनाते हैं जिनका दिल चिड़ियों की तरह नरम है, जो अपने रब के ऊपर यकीन रखते हैं, रोज़े क़यामत के ऊपर यकीन रखते हैं। साहबा ने पूछा कि रसूलल्लाह मस्जिद बनानी है? जी, फरमाया मस्जिद बनानी है। तो मस्जिद क्यों बनानी है? बोले दिवास वाले बोलते हैं कि नमाज पढ़ने के लिए बनानी है। तो नबी अलैहिस्सलाम से पूछे, प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम के मुर्सा से पूछे मस्जिद क्यों बनानी है? पूछे उलमा से मस्जिद क्यों बनानी है? तो इमाम बुखारी ने, इमाम नसई ने, इमाम अबू दाऊद ने, साहिब तबकात ने, पूरी शरीयत इस्लामिया ने मुतफिका तौर पर कहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इसलिए मस्जिद बनाने का हुक्म दिया ताकि हम पंचगाना नमाज जमात के साथ पढ़ेंगे। नमाज पढ़ने के लिए नहीं, जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए। पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमात से कैसे नमाज पढ़नी है? प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे उम्मतियों, जमात से नमाज इस तरह कंधे से कंधा जोड़कर। फिर पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंधे से कंधा जोड़ने से क्या होगा? फरमाया तुम्हारे दिल आपस में मिल जाएंगे। पता लगा मस्जिद क्यों बनाई? मस्जिद इसलिए बनाई कि भांत भांत के रंग बिरंग के अलग अलग मिजाज के जो लोग हैं ये एक ही सफ में खड़े हो जाएं। ये काले गोरे अमीर गरीब, इनमें मोहम्मद रसूलुल्लाह का पैगाम आम हो। ये एक दूसरे के दुख दर्द को समझे। आपने पता नहीं मस्जिद के क्या मसले समझे। मस्जिद में कालीन बिछाना, एसी लगाना, बेहतरीन सीलिंग करवाना, ये मस्जिद की जरूरतें हैं भाई। नमाज के फराइज जो हैं उनके अलावा नमाज के कवायद में ये बात शामिल है कि जो बंदा पंचगाना नमाज जिस मस्जिद में पढ़ता है उसके दाएं बाएं जो नमाजी है उनसे उसकी सलाम दुआ होनी चाहिए। उन नमाजियों में अगर कोई फजर में नहीं आया, जोहर में नहीं आया, असर में नहीं आया, मगरिब में नहीं आया तो ईशा में जाके उसका दुख दर्द बांटें, उसको पूछें कि तू आज मेरा भाई क्यों नहीं पहुंचा। मस्जिद इसलिए बनाई थी कि एक खूबसूरत समाज बनाएंगे। आपने समाज तोड़ दिया, सिर्फ नमाज को कायम रखा हुआ। सामाजिक व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए मस्जिद बनाई और सामाजिक व्यवस्था कहां है? अब तो मस्जिद के मालिक जो है, मस्जिद के जो नौकर है, सिर्फ आपको ही नहीं कह रहा, पूरे मुल्क के यही हाल है। जो मस्जिद के नौकर हैं वो मस्जिदों के मालिक बन गए और मालिकों के मेहमान आते तो उनसे बदतमीजियां करते हैं। नौकर बन गए मालिक और रब्बे करीम जो मालिक है उसके जो मेहमान आ रहे हैं उनसे बदतमीजी है। मस्जिद क्यों बनाई? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में आज भी आप जाएं, आज की तारीख में 2024 में नबी अलैहिस्सलाम की मस्जिद में नमाज के बाद जाओ जाके चादर लेके सो जाओ, कोई ठोकर मारने नहीं आएगा आपको।
محمد رسول اللہ کی اب جو مسجد ہے، آج بھی مسجد نبی علیہ السلام میں، آج بھی مدینہ منورہ میں مسجد میں قدم قدم پر ڈاکٹر موجود ہے، قدم قدم پر معلم موجود ہیں، قدم قدم پر کھانا موجود ہے، کیونکہ رسول اللہ نے جب مسجد بنائی اصحاب صفہ کا چبوترا بنایا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ چبوترا اصحاب صفہ کا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہے؟ فرمایا جو مسکین ہیں، جو غریب ہیں، جو محتاج ہیں، جو اپاہج ہیں، جو بے سہارا ہیں، ہم ان کو یہاں رکھیں گے، خود کھانا بعد میں کھائیں گے، ان کو پہلے کھلائیں گے، اپنے بچوں کو بعد میں پڑھائیں گے، ان کو پہلے پڑھائیں گے۔ ہم بتاؤ تو صحیح کہ ہماری مسجد میں بھی اصحاب صفہ کا چبوترا موجود ہے کہ نہیں ہے؟ کس دین کی باتیں کرتے ہیں؟ جس کے اصول و قواعد بھول گئے، جس کی روح کو قتل کر دیا اپنے ہاتھوں سے، اور پھر گلہ یہ ہے کہ دوسرے ہمیں تانا مارتے ہیں۔ ارے بھائی کبھی اپنے گریبان میں جھانکے۔ میں نے ایک تلخ سوال ایک صوبے میں جا کے مسلمانوں سے کیا، یہاں تو میں نے ابھی کسی مسجد کے اندر جانا نہیں ہوا، ان سے میں نے پوچھا تھا جا کے، میں کہ یہ بتاؤ کہ تمہاری مسجد کے استنجے خانوں میں جو ویڈیو کے ٹکڑے پڑے یہ غیر مسلم ہونے؟ کڑوی باتیں کرتے ہوئے تکلیف تو ہوگی، لیکن اگر علاج پر وقت نہیں کیا گیا تو حالات بدترین ہو جائے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا خوبصورت نظام، اتنا بہترین دین جس قوم کو دیا ہو، جس کی شکل کو دیکھ کے لوگ کہتے ہو کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بننے کے لیے تیار ہیں، اس دین کی ایک اکثریت کو یہ بات یاد ہی نہ رہی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے چاہتے کیا ہے، پیارے پیغمبر علیہ السلام کا مقصد کیا ہے۔ ایک میں نے 70 سال کے بوڑھے میاں سے پوچھا، میں کہا میاں صاحب مسجد نماز کیوں پڑھتے ہیں آپ؟ کہ بیٹا اللہ کا حکم ہے۔ میں کہا پھر بھی کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھتے ہیں۔ میں اور سوچ لو کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ محمد رسول اللہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ آپ بتاؤ آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ کیوں پڑھتے ہیں؟ کیا انداز ہے آپ کا؟ گھبراؤ نہیں، باقی بھی تم جیسے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک آواز آئی ہے، لیکن قرآن پاک میں ایسا ذکر کہیں نہیں ہے۔ جو تعویلات آپ نے کی قرآن نے نہیں کی۔ اندازہ لگائیں مسلمانوں، ہم آپس کے اختلافات کو دیکھتے ہوئے، مسلکی اختلافات کو دیکھتے ہوئے، ہم اسلام کی روح کو پیچھے چھوڑتے ہوئے جا رہے ہیں۔ قرآن نے ایک جگہ کہا ہے سورہ توبہ میں، جا کے مولانا صاحب سے پورا ترجمہ تفسیر سے پڑھ لینا، اِلَّا تَنْفِرُوا يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا عَلِيمًا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ۔ فرمایا تم نہیں بندے کے پتر بنو گے تو پھر تمہاری جگہ کسی اور کے ہاتھ میں اسلام کا پرچم پکڑا دیں گے۔ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ بولا جی ہمیں تو ابھی تک پورا پتہ نہیں ہے، قرآن نے 10,000 بار کہا، بار بار علماء نے تمہیں سمجھایا، لیکن کبھی غور نہیں کیوں؟ قرآن نے کہا بھائی نماز اس لیے فرض کی گئی ہے تاکہ آپ گندی باتیں کرنی چھوڑ دیں، اچھے خیالات کو قائم کریں۔ اب قرآن کے حکم میں اور ہماری تعبیر میں فرق ہے کہ نہیں؟ قرآن نے مقصد نماز بیان کیا، ہم صرف ضرورت ہے نماز بیان کر رہے ہیں۔ ایک بندہ نماز پڑھتا ہے، بڑے خوش و خضوع کے ساتھ سجدہ کرتا ہے، لیکن مسجد سے نکلنے کے بعد کسی کی بیٹی پر زنا کی نگاہ ڈالتا ہے، تو اس کمبخت کو بتاؤ کہ یہ جو تو نماز پڑھ کے آیا یہ دکھاوے کی نماز تھی، یہ ناقبول ہونے والی نماز تھی۔ اگر یہ نماز تجھے زنا سے نہیں روک رہی تو اس کا مطلب یہ قبول نہیں ہو رہی ہے، یہ قبول نہیں ہو رہی ہے۔ میرے والد شیخ اسلام مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ کو ہم لوگ اکثر سوال کرتے رہتے ہیں، حضرت نماز اگر دل نماز پڑھنے کے باوجود گناہ نہ چھوٹ جائے، کہنے لگے بیٹا اور اچھی طرح نماز پڑھو، اس وقت تک پوری طاقت سے اچھی طرح پڑھو جب تمہاری نماز تمہیں گناہوں سے روکنے لگے تو پھر تسلی رکھو کہ اللہ کی حضور قبول ہو رہی۔ اگر نماز گناہوں سے نہیں روکتی ہے اللہ کی حضور قبول